बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं 9 न्यूज़। नाज़रीन, मुझे कहते हैं गुलाम मुर्जा बुट्टर। नाज़रीन, आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है फैमिली केसेस, जिसके ऊपर बात करने के लिए आज मेरे साथ मौजूद हैं एडवोकेट अमजद अब्बासी। अस्सलाम वालेकुम अमजद साहब। जी वालेकुम सलाम। अमजद साहब, क्या हाल है? जी ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। अमजद साहब, आज मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि निकाह करते वक्त किन किन बातों का तय्युन करना चाहिए? देखिए जी, निकाह नामे में सबसे पहले तो आपको पता है कि जब महफिल बैठ जाती है तो उसके बाद अकमैर का तय्युन किया जाता है। और सबसे पहले तो ये है, इजाब कबूल भी होता है, लड़की लड़का इजाब कबूल करेंगे और महफिल का होना ज़रूरी है। और अक्सर ये है कि चूंकि हमारी रस्म व रिवाज के मुताबिक वहाँ पे लड़की मौजूद महफिल में नहीं होती, तो उसका वकील होता है जो उसकी तरफ से इजाब कबूल करेगा। जब उसे पूछा जाएगा तो वकील ही जवाब देगा कि जी हमें कबूल है, अकमैर के बस ये निकाह जो। बस अब हकमैर कितने हकमैर का तय्युन करना चाहिए? यहाँ पर तो मिसाल के तौर गाँव के अंदर चले जाए, वहाँ तो 500, 2000 से काम चल जाता है, 5 से काम चल जाता है, लेकिन शहर के अंदर तो 5 लाख, 50 लाख और बहुत बहुत से प्लाट लेके जाते हैं। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए जी, इसमें जिस तरह आपने 500,000 का है, मैं समझता हूँ ये भी दुरुस्त नहीं है, चूंकि ये इस्तिताअत के मुताबिक होता है। इस्तिताअत ये होती है कि जो दूल्हा नक़द निकाह के वक्त अदा कर सके। ये भी नहीं होना चाहिए कि 50 लाख हो और वो 50,000 भी ना दे सकता हो, और ये भी नहीं होना चाहिए कि वो करोड़पति हो और आप उसका 500 और 1000 हकमैर मुकर्रर कर रहे हो। ये इस्तिताअत के मुताबिक हो और इसका फैसला तो वो महफिल करेगी, दोनों फैमिलीज करेगी। बस मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि हक महर जो होता है, मिसाल के तौर पे 50 लाख अगर उन्होंने लिख दिया है, तो क्या मुझे अपनी बीवी को 50 लाख उसी वक्त अदा करना पड़ेगा या मैं उसे बाद में दे सकता हूँ? या प्लाट जो होता है वो उसी वक्त अदा करना पड़ेगा, उसके कर्ज देने पड़ेंगे, या उससे बाद में दे सकता हूँ? देखिए जी, चूंकि महर में, जैसे कि आपने प्लॉट का नाम भी ले लिया, अब महर की रकम कॉलम नंबर 13 निकाहनामा के कॉलम नंबर 13 में लिखा जाता है कि महर की रकम कितनी है। अब महर की रकम है, फर्ज किया जिस तरह आपने 50 लाख बड़ी रकम आपने, और उसके एवज वो कहते हैं जी प्लॉट है, घर है, वो लड़की को दिया जाएगा, तो वो उसके फिर नाम करवाना पड़ता है। अक्सर नहीं करवाया जाता, बाद में जब कहीं तनाजा होता है, वो अदालत जाते हैं तो ये बातें सामने आती हैं। बस साहब, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि हक महर जो होता है ये नकद अदा होता है या कोई और सूरत भी होती है इसकी? देखिए, वो तो आपके पहले सवाल के जवाब में भी मैंने कुछ बताया था, अब मैं बता देता हूँ। देखें, नकद की सूरत में भी होता है, कॉलम नंबर 13 में वो रकम लिखी जाती है। वो रकम का लिखना जरूरी है। 50 है, 60 है, 60 लाख है, 1 लाख है, 50,000 है, वो लिखें। अगर अदायगी होता ही है कि जब बारात आ गई और अदायगी उस वक्त नकद नहीं हो सकती, तो वो ये करते हैं कि फर्ज किया 5 लाख के वो जेवरात लाए, तो वो कहते हैं जी कि 1 लाख हक महर है या 2 लाख, तो जेवरात में से मिला करके 2 लाख के जेवरात, तो 3 लाख हमने हिबा कर दी, तोहफा दे दिया, 2 लाख का हक महर दे दिया। दूसरी सूरत ये भी होती है कि जी मकान में से, जो कि लड़के के अपना मकान हो या उसके बाप के नाम हो, उसमें से वो अदा किया गया है। वो अक्सर उस वक्त नाम नहीं करवाया जाता, वो कहीं बाद में अगर बीवी तलब करे तो उसके नाम करवाया जाता है या जमीन उसके नाम करवाई जाती है। तो ये सूरतें हैं। बस अब अगर मैंने अपनी बीवी को अपने हक महर जो है निकाहनामा के अंदर मैंने एक प्लाट लिख दिया है, ठीक है, प्लाट तो मैंने लिख दिया है, लेकिन मैं रहता, मेरे प्लाट जो मेरा प्लाट जो है वो इस्लामाबाद F10 में है, F11 में, E11 में है। अब मेरी बीवी के साथ नाचाकी हो जाती है, वो मुझसे प्लाट की डिमांड करती है, तो मैंने सिर्फ अपने जो निकाहनामा वहाँ पे एक प्लाट लिखा हुआ है, तो मैं उसको क्या मुल्तान वाली साइड पे, खानवाल वाली साइड पे, किसी और जगह मेरा प्लाट है, मैं उसे वो दे सकता हूँ? देखिए, इसीलिए मैंने बताया कि ये बड़ा जरूरी है कि आप कॉलम नंबर 13 की रकम के बाद 14 और 15 में लिखें कि अगर जायदाद है, प्लॉट है, तो प्लॉट कहाँ वाक़ है, उसका नंबर क्या है, वो सारी चीजें तहरीर करनी चाहिए। क्योंकि निकाह के वक्त उजरत में ये चीजें नहीं लिखी जाती तो बाद में ये मुश्किल पेश आती है। अगर आपका प्लॉट लिखा हुआ है और ये नहीं लिखा हुआ कि वो कहाँ का प्लॉट है, तो फिर तो आपके पास ये मौका है कि आप यहाँ नहीं बल्कि मुल्तान में जहाँ कम मालियत का प्लॉट है वो दे के आप अपनी जान छुड़ा सकते हैं। लेकिन अगर आपके निकाहनामे में लिख दिया गया, जिस तरह आप इस्लामाबाद के प्लॉट कह रहे हैं, नंबर भी लिखा हुआ है, गली भी लिखी हुई है,
جس سے پلاٹ کو پہچانا جا سکتا ہے تو پھر آپ یہی پلاٹ دیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کم قیمت والا پلاٹ لے کے وہ جان چھڑا سکیں. مثال کے طور پہ ایک لڑکی کو میں نے شادی کر لی ہے, ٹھیک ہے, پہلی شادی کی ہے, اس میری پہلی بیوی سے 5-6 بچے ہیں, ٹھیک ہے, میں نے ایک اور شادی کر لی ہے. اب پہلی والی بیوی جو ہے اس کے ساتھ میری نچاکی ہو گئی ہے, وہ عدالت چلی گئی ہے, اس نے میرے اوپر حکم دائر کر دیا ہے, ٹھیک ہے, میں نے اس کو 50 لاکھ روپے دیا تھا اور 5 پلاٹ دیے تھے. اب 50 لاکھ اس کے پاس ہے لیکن وہ 5 پلاٹوں کی ڈیمانڈ کر رہی ہے. کیا میں اس کو میں اس سے 50 لاکھ روپے اور اپنے 5 پلاٹ جو ہیں وہ واپس لے سکتا ہوں؟ دیکھیں جی, شادی کے دوران آپ نے لفظ استعمال کیا ہبہ یعنی تحفہ. آپ کے 5 ہے نا, یہ 500 پلاٹ تو وہ بھی لڑکی کے, 1 پلاٹ تحفے میں دیے تھے وہ بھی لڑکی کا, یہ 50 ہوں تو وہ بھی لڑکی کے, یہ آپ واپس نہیں لے سکتے. یہ سب لڑکی کا ہو گیا, یہ لڑکی کا ہو. بس اب کوئی ایسی صورتحال ہے کہ میں اس سے یہ نہ ہوں, اگر میں نہیں دیتا تو پھر عدالت میرے پہ کیا کچھ کارروائی کر سکتی ہے؟ دیکھیں عدالت میں تو جب دعویٰ دائر ہوگا اور شہادت ہوگی, نکاح نامے کو پڑھا جائے گا تو اس کے مطابق لازمی بات ہے کہ اگر نکاح نامے میں لکھا ہے تو یہ کیس ڈگری ہوگا. ڈگری میں ہونے کے بعد بھی آپ نہیں دیتے تو لازمی بات ہے کہ جس سیاق میں ڈگری ہوئی ہے وہ خاتون آپ عدالت جائے گی اور اجرائے ڈگری میں آپ کو یہ دینا پڑے گا. چونکہ آپ کا ایڈریس بھی لکھا ہے, آپ نہیں دیں گے تو اجرائے ڈگری میں جائیداد جو ہے آپ کی کلپ بھی ہو سکتی ہے اور عدالت کے تھرو بھی ہو سکتی ہے. نہیں ہے تو آخر میں آپ عدالت کی کوئی بات نہیں مانتے تو آپ کو پھر گرفتاری ہے, 1 سال کی مسلسل قید آپ کو گزارنی پڑے گی, 365 دن, جان نہیں چھوٹے گی آپ. بس اب یہ نکاح نامہ میں نے دیکھا ہے کہ ہمارے جو بزرگ ہوتے تھے ان سے پوچھا کرتا, کہتے تھے بیٹا کہ ہمارے تو کسی وقت بھی نکاح نامہ نہیں ہوتا تھا, مولوی صاحب جاتے تھے 4 کلمے پڑھاتے تھے, ہم لڑکی لے کے جاتے تھے. اب یہ مردوں کے سر کے اوپر نکاح نامہ کی تلوار جو ہے یہ کس وقت سے لٹکائے گی, یہ بتا سکتے ہیں آپ مجھے؟ دیکھیں جی, یہ 1961 کے جو آئلی قوانین تھے, فیملی لاز تھے, اس میں یہ ضروری قرار دیا گیا کہ نکاح نامہ ہوگا, آپ کا نام, دولہے کا, دلہن کا نام, ان کی عمریں, پہلے سے وہ شادی شدہ تھے, کمارے تھے, یہ ساری چیزیں, مہر کی رقم, دیگر شرائط, اگر کوئی چیز ہبہ کی ہے تو یہ ساری چیزیں لکھی جائے گی. شادی ایک دیوانی معاہدہ ہے, اس میں حقوق و فرائض کا تعین ہوتا ہے, تو یہ اگر کیوں نہ لکھ دیا جائے, کل آپ کہیں ثابت کرنا چاہیں تو وہ تاکہ آپ ثابت کر سکیں. تو یہ خواتین تو آپ تو اپنا پوچھ رہے ہیں نا, مطلب یہ ہے کہ ہماری بھی بہنیں ہیں اور خواتین جب ان کی شادی ہوگی تو ہم لازمی بات چاہیں گے کہ جو کمٹمنٹ کی گئی تھی شادی کے وقت, جو کہا گیا تھا کہ وہ دینا ہے, تو وہ جب لکھا ہوا ہوگا تو وہ ثابت کرنا آسان ہو جائے گا. چونکہ نہیں لکھا ہوگا تو تنازع کی صورت میں پھر آپ گواہ کی ضرورت پڑے گی, اور کئی وقت ایسا ہوتا ہے کہ شادی کے گواہ میں سے آپ کو یا تو کچہری نہیں جاتے یا وہ ملتے ہی نہیں. تو نکاح نامہ جو ہے وہ آپ کے پاس ثبوت ہے, آپ ٹریول کر رہے ہیں, آپ کو ثبوت ہے کہ آپ میاں بیوی آپ بیرون ملک جائیں, ساری دنیا میں اب یہ رجسٹریشن پہلے سے ہو رہی ہے, تو کیوں نہ ہمارے یہاں بھی ہو, اور ایک طریقہ ہے, ایک ضابطہ کار ہے, اس کے مطابق زندگی گزارش ہے. ناظرین, مجھے اور امجد عباسی کو دیجیے گا اجازت. آپ کا, میرا اور پورے پاکستان کا اللہ نگہبان.